नाजरीन 2024 के अंदर 26वीं आईनी तरमीम, 2025 में 27वीं आईनी तरमीम हुई। 27वीं आईनी तरमीम आने के बाद उसके ऊपर दो मुख्तलिफ आरा हमारे सामने आई और वो बिल्कुल एक्सट्रीम की थी। एक राय के मुताबिक 27वीं आईनी तरमीम ने पाकिस्तान का जो आईनी और कानूनी ढांचा है उसकी धज्जियां बखेर दी हैं। पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जो है सुप्रीम कोर्ट एक राय के मुताबिक वो खत्म हो चुकी हुई है, उसका स्टेटस बहुत नीचे है और ये जो फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट है वो एक सुपरा बॉडी के तौर पर सामने है। लिहाजा जो ये जो आईनी अदालत है इसके बाद सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के अंदर मौजूद नहीं है। आपको याद होगा जब 27वीं आईनी तरमीम पास हुई तो उसके बाद जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस अतर मलहरा साहब ने जो तफसीलन अपने इस्तीफे दिए लिखे, उसके अंदर उन्होंने बताया कि जो आईन जिसका हमने ओथ लिया था अब ये उसके मुताबिक अदालती निजाम मौजूद नहीं है, लिहाजा हम इस्तीफे दे रहे हैं। लिहाजा और दूसरी राय के मुताबिक जिसमें हसन अयूब साहब सर फहरिस्त हैं कि 27वीं आईनी तरमीम के बाद पाकिस्तान के अंदर पार्लियामान की बालादस्ती, आइन और कानून की हुक्मरानी, पाकिस्तान के अंदर जो आइन असल मैनू में वो इस वक्त जो है बहाल हो गया है। तो इसके ऊपर बात करेंगे। चौधरी गुलाम साहब, हमें ये बताया और पढ़ाया गया था कि किसी भी जमहूरी मुल्क के अंदर लीडर द अपोजिशन और लीडर द हाउस जो हैं वो दो पहिए होते हैं एक गाड़ी के। एक पहिया आज की तारीख में भी मौजूद नहीं है। मतलब लीडर ऑफ द अपोजिशन जब से फेवरेट उमर अयूब साहब गए उसके बाद से महमूद खान अचक जही साहब को नामजद किया। मेजॉरिटी मेंबरान है जो अपोजिशन के ऊपर मौजूद हैं बेंचेस के ऊपर, तो वो अभी तक उनकी अनाउंसमेंट नहीं है। तो मैं अगर आपसे पूछूं जमहूरियत की सेहत कैसी रही 2025 में और 2026 में, मतलब तुहाडे ख्याल से कोई दूजा पहिया लग जाएगा, कोई जमहूरियत जी है चल पे दी जी साहब? नहीं, अभी ये इस तरह का मैं कोई जंप नहीं कर सकता किसी कंक्लूजन पर। मैं चाहता हूं कि पाकिस्तान में सियासी इस्तेहकाम आए, जमहूरियत पनपे और जमहूरियत डिरेल ना हो और तमाम जो जमहूरी कुव्वतें हैं उनका स्टेक जो है इस सिस्टम में आए, उसमें शामिल हो। तो जो भी इसको उनको बगैर चलाना चाहते हैं, मैं तो यही कह सकता हूं कि ये इट विल नॉट वर्क। तो पाकिस्तान हम चाहते हैं कि जैसे इसने फौजी सतह पर बड़ी कामयाबी हासिल की है, सियासी और मुआशी तौर पर भी पाकिस्तान एक मुनज़्ज़म और कामयाब मुल्क के तौर पर दुनिया के नक्शे पर उभरे, विच एज ऑफ दिस मोमेंट आई एम वरीड अबाउट। हसन अयूब साहब, लीडर ऑफ द अपोजिशन कितना बड़ा होता है? मतलब जब इलेक्शन हो गया, सीट खाली हुई, अभी भी वो स्पीकर साहब कह रहे हैं जी हमें मुझे पता बताएंगे जी आईनी तौर पर उसकी क्या पोजीशन है पुराने लीडर अपोजिशन की। वो जो पहले लिखा था तो यार जी क्या वजह है, वो क्यों नहीं अपॉइंट करते हैं? बता ये बात हुआ कि पहले जो उन्होंने लिखे था एक चीफ विप साहब हैं आमिर डोगर साहब, आज उन्होंने दोबारा डॉक्यूमेंट सबमिट कराए क्योंकि जो मुकदमात थे हाई कोर्ट के अंदर, पहले सुप्रीम कोर्ट था, वहां से केस रिमांड हो गया, हाई कोर्ट में गया, तो उमर अयूब साहब ने जो चैलेंज किया था वो वापस ले लिया है। अब कानूनी तौर के ऊपर बजाय कोई ऐसी कदगन दिखाई नहीं दे रही, तो मोस्ट लाइकली महमूद खान अचक जई साहब लीडर ऑफ द ओपोजिशन नॉमिनेट अपॉइंट हो जाएंगे। अर्ज करूं छोटा सा, वो पंजाबी के अंदर याना गल करे तो सियाना क्यास जी। एक सीट खाली हुई जी, उसके ऊपर इलेक्शन हुआ जी, भरपूर अंदाज से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून वो सीट से इलेक्शन जीत के आ गई। उस मेंबर का ओथ भी ले लिया मोहतरम जो है, वो जब मेंबर बंदा रहा ही नहीं है जो कि लीडर अपोजिशन था, तो स्पीकर की ये बुनियादी जिम्मेदारी नहीं है कि वो एक पहिया लगा दे दूसरा लीडर अपोजिशन नहीं रहा था, तो उसी ने चैलेंज किया हुआ था ना, उसी ने वापस बंदा रहा ही नहीं है, तो फिर शख्स ने वापस ले ली ना अपनी एप्लीकेशन। तो अब तो वो कहते हैं ना कि वो चीज क्लियर हो गई है। दूसरी बात कर रहे थे जी कि जो 27वीं आईनी तरमीम है, सर वो मैंने आपकी बात करने से पहले ही आपकी राय का साथ 27वीं आईनी तरमीम में एक जो अच्छी बात हुई है वो आप ये देखें कि जो पार्लियामेंट की स्पेस को इनक्रोच किया हुआ था अदालत ने, वो उसने वापस ले लिए। बिल्कुल देखिए ये आइन में अपने फैसलों के जरिए तरामीम करते चले आ रहे थे। एक 100 मोटो का इख्तियार था वो खत्म हुआ। हर एग्जीक्यूटिव के इशू के अंदर मुदाखलत कर रही थी। जो अदलिया है उसकी अगर आप नंबरिंग देख लें इंटरनेशनली तो वो कितनी कमजोर थी, उसके बावजूद वो हर काम में अपना काम सही तरह कर नहीं रहे थे, बाकी हर काम में जो है वो टांग अड़ा रही थी। तो और वहां पर भी आपको पता है इमरानदारी अरूज के ऊपर थी, यानी जो जुर्म नहीं किया उसकी भी पहले पेशगी जमानतें देते रहे, गुड टू सी यू कहते रहे। तो अल्हम्दुलिल्लाह वो बाब जो है वो बंद हुआ।
اب نیا باب شروع ہوا ہے جس میں آئین اور قانون کے مطابق فیصلے ہوں گے، اور جو جعلی ججز ہیں، اور میں تو کہوں نا جن 2 ججز نے استعفیٰ دیا، جن 2 ججز نے استعفیٰ دیا، نہیں میں کہہ رہا ہوں ان کے بھی لائک مائنڈڈ موجود تھے نا، تو اگر انہوں نے بڑا اچھا کام کیا ہے تو وہ لائک مائنڈڈ بھی میرے خیال کے مطابق لائک مائنڈڈ تھے، تو ان کے نقشے قدم پر چلا جا سکتا ہے نا، کیونکہ اس آئین کے مطابق جو حلف لیا تھا، نہیں اس آئین کے مطابق جس کے مطابق انہوں نے حلف لیا تھا تو ان لوگوں نے بھی تو اسی کے مطابق لیا ہوا تھا نا، ناظرین تو وہ غلط کیا یا ٹھیک کیا، اب یہ رہ رہے ہیں ٹھیک رہ رہے ہیں غلط رہ رہے ہیں، فیصلہ خود کر لیں۔ جو سیاسی واقعات ہیں اس کا پاکستان کی معیشت کے اوپر کیا اثر پڑا، چند ایک رپورٹس ہمارے سامنے وہ شیئر کر دیتے ہیں۔ آئی ایم ایف کی رپورٹ، دا موسٹ ڈیمیجنگ رپورٹ ہمارے سامنے آئی، اخبارات نے اس کو کور کیا، آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں۔ جو اخبارات کے اندر اس کو رپورٹ کو کور کیے گا، پاکستان میں ہر سطح پر بدعنوانی، طاقتور حلقوں نے معاشی پالیسیاں یرغمال ڈالی، یہ آئی ایم ایف کی رپورٹ ہے۔ اس کے بعد اس کو کور کیا جو ہے آپ دیکھ سکتے ہیں بی بی سی نے، کرپشن پاکستان میں مستقل چیلنج ہے۔ آئی ایم ایف نے ملک میں قانون کی حکمرانی پر بھی سوالات اٹھا دیے۔ ڈان کی خبر، آئی ایم ایف ہائی لائٹس کرپشن رسک اکراس اسٹیٹ انسٹیٹیوشنز۔ ٹریبیون نے بھی اس کو کور کیا، آئی ایم ایف پاکستان لوزز اپ ٹو 6.5% ہمارا جو جی ڈی پی ہے وہ کرپشن کی وجہ سے، ایلیٹ کیپچر کی وجہ سے وہ ضائع ہو جاتا ہے۔ اس کے اوپر ٹیکسٹائل جو سیکٹر ہے وہ بیچارہ اپ ان دا آرمز ہے، رو رہا ہے، سر کے اوپر اس نے رکھی ہوئے بازو اور وہ کراہ رہا ہے، چلا رہا ہے کہ خدا را ساڑی کوئی گل سن لو، کرپشن تباہ ہو گیا، ہر روز ایک جڑی مل بند ہو رہی ہے اور پتہ نہیں سینکڑا مل بند ہو گئی ہیں، تھوڑے سامنے رکھ رہے ہیں۔ اس کے بعد خبر آپ نے دیکھی ہوگی، اسٹیٹ بینک کے گورنر نے کیا کہا کہ پاکستان کے اندر یہ جو سسٹم ہے وہ ٹھیک نہیں چل رہا ٹیکسیشن کا۔ ایس آئی ایف سی کا جو ادارہ ہے، یہ کرنٹ گروتھ ماڈل کین ناٹ سسٹین 250 ملین پیپل، اسٹیٹ بینک کے گورنر کی اسٹیٹمنٹ۔ اس کے بعد ایس آئی ایف سی کے جو کوآرڈینیٹر ہیں لیفٹیننٹ جنرل سرفراز، ان کی طرف سے انہوں نے بتایا کہ یہ جو سسٹم ہے پاکستان کے اندر ٹیکسیشن کا، اس کی وجہ سے پاکستان کے اندر کچھ نہیں ہو سکتا، لیکن پاکستان کی گورنمنٹ بضد ہے کہ نیا سال نیا عزم جو ہے، اڑان پاکستان، یہ دیکھ سکتے ہیں۔ اور اس سے بھی بڑھ کے ناظرین، ایک دن پہلے محترم حسن ایوب صاحب، ہمارے جو معروف و مشہور و معروف جو راوی ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ اگلے سال دے اندر اندر تواڈے کول 1.5 سال کے اندر تک، 1.5 سال تک جو ہے جو ٹارگٹ سیٹ کیا ہے وہ $60 بلین تک، $60 بلین ریزرو لے کے جانا۔ اور ویسے میں تو کہہ رہا تھا کہ اگر آپ نے جو پیمنٹس کرنی ہے یا آپ نے وہ رول اوور کرنا ہے، جو بھی کرنا ہے، کم از کم اگلے سال کے اینڈ تک ہمارے پاس $30 ارب پلس اگر ریزروز ہوتے ہیں تو پاکستان کی معیشت پر اس کے اچھے اثرات ہوں گے۔ یہ ایک ٹارگٹ سیٹ کیا ہوا ہے پرائم منسٹر نے اور چیف آف ڈیفنس فورسز نے۔ پہلے بھی آپ کو معلوم ہے کہ یعنی گورنمنٹ اینڈ جو چیف آف ڈیفنس فورسز ہیں انہوں نے مل کر جو آپ کے ایسے تھے پاور پلانٹس، ان سے جان چھڑوائی ہے۔ چیف آف ڈیفنس فورسز اور ایس آئی ایف سی اور افواج پاکستان اپنی بھرپور کوشش کرتے ہیں، لیکن اورنگزیب صاحب جڑے ہیں نا، وہ انہوں نے پھر تھوڑے سامنے ہی۔ اورنگزیب صاحب جو ہیں، میں یہ کہوں گا کہ ان کے لیے پرابلمز یہ ہیں کہ وہ پاکستان کے جو سسٹم ہے اس سے ناواقف ہیں، وہ ناواقف ہیں۔